बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलबा, आज हम एक बार फिर 11वीं जमात के सिलेबस में मौजूद 7वीं नज़्म का मुताला करेंगे, जिसके पहले दो अशार की तशरीह हम कर चुके हैं। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है। नज़्म का उन्वान है हिलाल इस्तक़लाल, शायर का नाम है हफीज जलंधरी और आज इस नज़्म पर यह हमारा दूसरा लेक्चर होगा, जिसमें शेर नंबर 3 और 4 की तशरीह की जाएगी। तो पढ़ते हैं शेर नंबर 3 और उस पर बात करते हैं। हिलाल खंजर कौमी अतिया है शहीदों का, जो खुद कुर्बान होकर भर गए दामन नवीदों का। तो मुश्किल अल्फाज में देखते हैं। अतिया का मतलब इनाम या तोहफा, नवीद खुशखबरी को कहते हैं और मफहूम है कि इस परचम पर हिलाली खंजर का निशान हमारे शोहदा की तरफ से तोहफा है, जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान करके कौम का दामन खुशियों से भर दिया। तो अहम निकात में सबसे पहले बात करते हैं खंजर नुमा चांद। तो इसमें दूसरे शेर में भी ये बात आई थी, खिलाली खंजर कहा गया था, और इसमें भी वही बात है कि इसमें खंजर नुमा चांद की बात की गई है कि ये खंजर नुमा चांद है। क्यों है? क्योंकि चांद भी बारीक है, पहली रात का चांद थोड़ा सा खमदार है, और खंजर भी इसी तरह का होता है। दोनों के जो सिफात हैं वो मिलती जुलती हैं। तो मुश्तरक सिफात में नोकदार होना, खमदार होना और बारीक होना और तेज होना, तो इसलिए इसको खंजर नुमा चांद कहा गया है, जो कि हमारे परचम में मौजूद है। दूसरी बात कि ये खंजर नुमा चांद जो है, ये शहीदों की तरफ से हमें एक तोहफा मिला है, क्योंकि इसको बचा कर रखने में, इसको कायम रखने में, इसको सरबुलंद रखने में शहीदों का बड़ा किरदार है। इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि ये हमें एक तोहफा मिला है। वो शहीद बेशुमार हैं, उनकी एक तारीख है, और अगर हम उन तमाम शोहदा का जिक्र करना शुरू करें तो कई किताबें लिखी जा सकती हैं। हर किरदार पर एक अलग कहानी, एक अलग किताब जो है वो लिखी जा सकती है। इस कदर कुर्बानियां हैं, ना सिर्फ शहीदों की बल्कि गाजियों की भी, बल्कि उन लोगों की भी जिन्होंने जंग नहीं लड़ी, जिन्होंने, जो मासूम थे, जो इस राह हक में मारे गए, जो कुर्बान हो गए, जिन्होंने अपना सब कुछ, तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिया, तलवार भी नहीं उठाई लेकिन फिर भी कुर्बान हो गए। तो उनकी जानिब से भी ये हमारे लिए एक तोहफा है। एक शेर देखिएगा, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, लहू जो है शहीद का वो कौम की ज़कात है। तो बात करते हैं 1965 की। सबसे पहले उससे पीछे बाद में जाएंगे। तो आपको पता है, पहले भी मैंने बात की कि इस नज्म का जो पस मंजर है वो 1965 की जंग है, जिसकी वजह से ये नज्म तख्लीक हुई उसके बाद, उस फतह के बाद। तो एक बहुत बड़ी मार कार आई थी, क्योंकि हिंदुस्तान ने कभी दिल से पाकिस्तान को तस्लीम ही नहीं किया। हमेशा हिंदुओं ने अखंड भारत का नारा लगाया, और वो यही आज भी यही कहते हैं कि हम उसी हिंदुस्तान को दोबारा हासिल करेंगे जो कभी पहले था, जिसमें पाकिस्तान भी था, जिसमें बांग्लादेश भी था, जिसमें शायद नेपाल के इलाके, श्रीलंका के इलाके, कुछ और भी कुछ इलाके हैं जो कि हिंदुस्तान से अब अलग हो चुके हैं। तो ये कदीम हिंदुस्तान जो था उसमें ये सारे इलाके मौजूद थे, और वो चूंकि वो हिंदू कहते हैं कि, और इसमें हकीकत है कि मुसलमानों के आने से पहले ये हिंदुओं के पास ही था, वही इसके करता धरता थे, उन्हीं के पास इसकी हुकूमत थी और वही यहाँ रहते थे। इसलिए तो इसको हिंदुस्तान कहा जाता है, क्योंकि ये हिंदुओं का मुल्क था। लेकिन फिर मुसलमान आए और 1000 साल तक मुसलमानों ने इस पर हुकूमत की। लेकिन फिर जब पाकिस्तान बन गया तो हिंदुओं को ये काबिल कबूल ना हुआ, और वो हमेशा इसके दर पे रहे।
پاکستان کو مٹانے کی کوشش کرتے رہے، بدلہ لینے کی کوشش کرتے رہے، اور اس بات کا بدلہ لیا کہ مسلمانوں نے 1000 سال ہمیں غلام بنا کے رکھا ہے، ہم پر ظلم و ستم کیے ہیں۔ حالانکہ ظلم و ستم نہیں کیے گئے، ہندوؤں کو مسلمانوں کا جو دور حکومت تھا اس میں پورے حقوق ملتے رہے ہیں۔ اس طرح کا ظلم و ستم کبھی نہیں ہوا جس طرح کہ آج انڈیا میں مسلمانوں پر ہو رہا ہے۔ تو ہندوستان نے کبھی تسلیم نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو، کشمیر کو واپس لینا ہے، ہم نے ضم کرنا ہے خود میں، یہ ہمارا ہی علاقہ ہے۔ یہی سوچ کر انہوں نے بدلہ لینے کی خاطر 1965 میں چڑھائی کی، اور منہ توڑ جواب ملا۔ بے شمار پاکستانی آرمی کے لوگ شہید ہوئے، اور انہوں نے بڑا مضبوط دفاع کیا، زبردست طریقے سے روکا، اور ہندوستان کو منہ کی کھانی پڑی، پلٹ کر بھاگنا پڑا۔ ایک زبردست حملہ ناکام ہو گیا، اور اس مار کا رائی کے نتیجے میں ہندوستان کو شرمندگی اٹھانا پڑی، اور پھر اس طرح اقوام متحدہ کی مدد سے جنگ بندی کروا دی گئی۔ لیکن بے شمار شہیدوں نے اپنے لہو سے ہمارے ملک کی سرزمین کو سیراب کیا، اور یہ پرچم ایک بار پھر اپنی قوم کو واپس دلایا۔ ورنہ اگر شکست ہو جاتی تو یہ پرچم سرنگو ہو جاتا، اور ہماری شان و شوکت بھی خاک میں مل جاتی۔ تو یہ ان کی مہربانی ہے، ان کی نوازش ہے، انہوں نے شہید ہو کر ہمارا مان رکھا، ہمارا بھرم رکھا، ہمارے پرچم کو سلامت رکھا۔ تو ایک آیت سن لیجئے، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ۔ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے جاتے ہیں ان کو مردہ مت کہو، بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم زندگی کا شعور نہیں رکھتے۔ تو بہت بڑا مرتبہ ہے اسلام میں شہادت کا، اور کہا جاتا ہے کہ وہ زندہ ہیں، ان کا رزق پہنچتا ہے، ان کو مردہ مت شمار کرو۔ پھر بات کرتے ہیں 1947 کی۔ تو 1965 نہیں بلکہ اس سے پہلے جب پاکستان بنا، تو پاکستان کا اعلان ہونے کے بعد جو فسادات شروع ہوئے وہ ایک الگ تاریخ ہے۔ انتہائی دل خراش اور ہولناک واقعات ہیں جو کہ میں سنا نہیں سکتا اور آپ سن نہیں سکتے۔ میں سناتا ہوا رو پڑوں گا اور آپ سنتے ہوئے آبدیدہ ہو جائیں گے۔ صرف اتنا عرض کروں گا کہ تقریباً 10 لاکھ مسلمان شہید ہوئے، اور سکھ اور ہندو بھی قتل ہوئے، لیکن ان کی تعداد مسلمانوں کی بنسبت بہت کم تھی۔ اگر کہا جائے کہ کل مارے جانے والوں میں 70 سے 75% مسلمان تھے اور باقی 25% ہندوستانی تھے تو یہ غلط نہ ہوگا۔ اور اس کی شروعات بھی ہندوستانیوں نے ہی کی تھی۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی مسلمان پاکستان صحیح سلامت پہنچے، وہاں سے مار کر بھیجا جاتا تھا، کسی کو قتل کر دیا جاتا تھا، خواتین کی عزت لوٹ لی جاتی تھی، بچوں کو نیزوں پر اچھالا جاتا تھا، ان کا رخت سفر لوٹ لیا جاتا تھا، قافلے کے قافلے مارے جاتے تھے۔ جو ٹرینیں وہاں سے آتی تھیں وہ لاشوں سے بھری ہوئی، جس میں ہاتھ پاؤں کٹے ہوئے ہوتے، گردنیں کٹی ہوئی ہوتی، اور پھر یہاں کے لوگ بھی غصے میں آ کر رد عمل کے طور پہ وہاں کے لوگ یا غیر مسلموں کا قتل کرتے۔ تو ایک طویل سلسلہ تھا جو پورا سال جاری رہا۔ 1947 کا پورا سال انتہائی خونی سال تھا، اور لوگ سفر بھی کرتے رہے، نقل مکانی بھی کرتے رہے، ہجرت بھی کرتے رہے، اور قتل بھی ہوتے رہے۔ تو لاکھوں لوگ مارے گئے، شہید ہوئے، اور اس سے کئی گنا زیادہ انہوں نے اپنا نقصان کیا۔ کسی کا مالی نقصان، کوئی بیمار ہو گیا،
किसी का रिश्तेदार पीछे रह गया, कोई खुद आगे आ गया, किसी के बच्चे बिछड़ गए, किसी के वालिदैन बिछड़ गए, किसी के बहन भाई हमेशा के लिए बिछड़ गए, कुछ मर गए, कुछ बिछड़ गए और हमेशा के लिए बिछड़ गए। तो शायद ही कोई घर ऐसा होगा जिसमें जिसको कर्ब और दुख ना मिला हो। तो उसकी बाज़गश्त भी कई साल सुनाई देती रही। तो बेशुमार कुर्बानियां हैं। इस पाकिस्तान को बनने से पहले भी मुसलमानों की शहादत हुई, पाकिस्तान बनने के फौरन बाद भी हुई और उसके बाद भी कई जंगें होती रही और आज तक ये सिलसिला जारी है। और हिंदुस्तान आज भी कोई ना कोई शरारत करता रहता है, हमें तोड़ने की कोशिश करता रहता है। हमारे मुल्क में बेशुमार जो गिरोह हैं उनको पैसे देता है, बदअमनी फैलाता है, अदम इस्तेहकाम फैलाता है, शरपसंदी करवाता है, फिरका वारियत फैलाता है, दहशतगर्दी फैलाता है, ताकि किसी तरह भी पाकिस्तान मजबूत ना हो पाए, ये माशी ताकत ना बन पाए। और वो जानता है कि जिस दिन पाकिस्तान मुआशी तौर पर मजबूत हो गया तो फिर वो आंखें दिखाएगा और उनको ये कबूल नहीं है। लिहाजा वो इस पर करोड़ों अरबों रुपया लगाते हैं ताकि बदअमनी फैलती रहे, शरपसंदी फैलती रहे और पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम का शिकार रहे, जो कि वो इसमें कामयाब है और हम खुद ही उसके सहूलतकार बन जाते हैं। एक शेर देखिएगा, हमें यकीन है कि हम हैं चरागे आखिर शब, हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला है। तो आइए अजीज तलबा अब शेर नंबर 4 पर बात करते हैं और शेर नंबर 4 है, हुसैन इब्ने अली के उसवाए मर्दाना का परचम, बराए शम मिल्लत सोज़शे परवाना का परचम। मुश्किल अल्फाज कुछ यूं हैं कि उसवा का मतलब नमूना या मिसाल, शमा चिराग और मोमबत्ती को कहते हैं, मिल्लत कौम को कहते हैं और सोज़शे परवाना का मतलब है परवाने की जलन या पतंगे की तड़प। मफहूम ये है कि ये परचम हजरत हुसैन की बहादुरी और जुर्रत की निशानी है। ये परचम परवाने की तरह मिल्लत इस्लामिया पर कुर्बान हो जाने का दर्स देता है। तो पहली बात कि यहाँ हुसैन इब्ने अली यानी इमाम आली मुकाम की बात की गई है। तारीख गवाह है कि हजरत हुसैन इब्ने अली इमाम आली मुकाम जो है उन्होंने हक सच की बात की, बातिल के सामने सर झुकाने से इनकार किया। कूफियों ने उनको यकीन दिलाया कि आप हमारे पास आ जाए, हम आपकी बैत करेंगे। लेकिन जब आप वहां पहुंचे, करीब पहुंचे, तो आपको खबर मिली कि कूफा के लोग जो हैं वो आपके साथ नहीं है। उसकी कुछ बहुत सारी वजूहात थी। कुछ इब्ने जियाद से डर गए, कुछ मालो दौलत के अंबार देखकर बदल गए। किस्सा मुख्तसर के अहले कूफा ने इमाम से गद्दारी की, बेवफाई की और आपको मजबूर किया गया कि आप करबला के मकाम पर पहुंचे। और इस तरह बड़ी तवील दास्तान है और दुख भरी भरी दास्तान है, लेकिन मुख्तसर में बताऊंगा कि इमाम आली मुकाम ने जुर्रत और बहादुरी के साथ अपना सब कुछ करबला में कुर्बान कर दिया, खुद को भी कुर्बान कर दिया और अपनी सारी औलाद को भी कुर्बान कर दिया, लेकिन अपने सर को झुकने नहीं दिया। सर कटवा लिया लेकिन झुकने नहीं दिया, क्योंकि आप हक पर थे, राह हक पर थे, रास्तबाज थे और सर झुकाना आपने कभी सीखा ही नहीं था। इसलिए आपके पास जो परचम था वो भी मर्दानगी का सबूत था, उम्दा नमूना था, उम्दा मिसाल था, शुजाअत थी, साबित कदमी थी, पुख्तगी थी, दलेरी थी, जुर्रत थी, हक सच था और आपकी शान शौकत थी। तो आपने इस्लाम का परचम सर बुलंद रखा। इस्लाम का इसलिए कि अगर आप सर झुका देते, यजीद एक जालिम जो कि बजौर ताकत खलीफा बन बैठा था, उसकी बैत कर लेते तो शायद दीन इस्लाम लोग भूल जाते, शायद दीन इस्लाम मिट जाता। तो आपने दीन इस्लाम को अपनी शहादत के जरिए एक दवाम बख्शा, एक
ایک ایک نئی زندگی عطا کی، اپنے نانا کے دین کو بچایا اور ان کا مان رکھا۔ تو ہمارے پرچم کو جو کہ اس کے مماثل قرار دیا جا رہا ہے، جو حضرت حسین ابن علی کے پاس تھا، وہ بھی اسی طرح کا پرچم تھا، یقیناً اس میں سبز رنگ ہوگا، اور انہوں نے جو پرچم تھام رکھا تھا وہ بھی شجاعت اور بہادری کا علمبردار تھا، اور ہمارا پرچم بھی شجاعت اور بہادری کا علمبردار ہے۔ اس لیے ہمارے پرچم کو شاعر نے حسین ابن علی کے پرچم کے مماثل قرار دیا ہے۔ سلام اس پر کہ جس نے کر دیے قرباں 72 تن، سلام اس پر کہ نام اسلام کا جس نے کیا روشن۔ اور ایک شعر میں اپنا بھی پیش کرنا چاہوں گا اسی حوالے سے۔ 313 نے جو روشن کیا تھا خون سے، اس چراغ رشت کو سورج 72 نے کیا۔ تو بات ہے جنگ بدر کی، کہ جنگ بدر میں 313 نے جس دین کا چراغ جلایا تھا، اس چراغ رشت کو سورج کس نے کیا؟ کربلا میں 72 نے کیا۔ اگلی بات کرتے ہیں کہ امام عالی مقام کی طرح اس پرچم کو بھی دوام ہے، یعنی جس طرح 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی حضرت امام حسین کی قربانی کو یاد رکھا جاتا ہے، آج بھی سوگ منایا جاتا ہے، آج بھی ان کا ذکر بلند کیا جاتا ہے، آج بھی جہاں جہاں حق کی بات کی جاتی ہے وہاں حضرت امام حسین کا ذکر لازمی کیا جاتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح جس طرح وہ آج بھی ان کو دوام حاصل ہے، آج بھی وہ لافانی ہے، ان کا نام تا قیامت زندہ رہے گا۔ اور بالکل اسی طرح ہمارا پرچم بھی چونکہ ان کے پرچم کا عکس ہے، ان کے مماثل ہے، اس لیے ہمارا پرچم بھی ہمیشہ لازوال رہے گا، اس کو فنا نہیں ہوگی، اس کو دوام حاصل رہے گا۔ کرتی رہے گی پیش شہادت حسین کی، آزادی حیات کا یہ سرمدی اصول۔ پھر بات کرتے ہیں شمع کی، مانند شاعر نے کہا ہے برائے شمع ملت کی شمع کے لیے، یعنی ہماری ملت کو ایک شمع قرار دیا جا رہا ہے، ایسی شمع جو دین کی روشنی پھیلاتی ہے، جو علم و آگہی کی روشنی پھیلاتی ہے، جو اچھی سوچ کی روشنی پھیلاتی ہے، ٹھیک ہے، جو امید کی روشنی پھیلاتی ہے، وہ شمع ہے ہماری ملت۔ تو ہماری ملت کے لیے جس طرح پروانے جل کر راکھ ہو جاتے ہیں، بالکل اسی طرح شہید بھی اس شمع کے لیے راکھ ہو جاتے ہیں۔ مثال دوں گا شمع اور پروانے کی، کہ آخر یہ ایسا کیوں ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی موم بتی کوئی چراغ جل رہا ہو تو اس کے ارد گرد کچھ پتنگے سے، کچھ اڑنے والے کیڑے سے ہوتے ہیں جن کو پتنگے کہتے ہیں اور پروانہ بھی کہتے ہیں، وہ اس کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں، اس آگ کو چھونے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کہا جاتا ہے کہ وہ آگ کو پسند کرتے ہیں، آگ کے عاشق ہوتے ہیں، آگ سے محبت کرتے ہیں اور اس کو چھونا چاہتے ہیں، لیکن جب چھونے کی کوشش کرتے ہیں تو قریب جاتے ہیں تو پھر جل جاتے ہیں، بعض اوقات جل کر تڑپنے لگتے ہیں اس کی سوزش سے، اس کی گرمائش سے، لیکن بعض اوقات بالکل ختم ہو جاتے ہیں، راکھ بن جاتے ہیں۔ تو جس طرح ایک پروانہ ایک شمع کے عشق میں اپنی جان قربان کر دیتا ہے، بالکل اسی طرح اسلام کے مجاہدین پروانوں کی طرح ہیں، جو کہ اپنی ملت کی شمع پر قربان ہو جاتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، اور ان کو بالکل بھی پرواہ نہیں ہوتی۔ تو جس طرح ایک پروانہ شہید ہو جاتا ہے اپنے عشق میں، اسی طرح مجاہدین جو ہیں وہ اپنی قوم کے لیے، اپنے اسلام کی شمع کے لیے اپنی جان قربان کر دیتے ہیں، اور اس کا ان کو کوئی ملال نہیں ہوتا، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہم امر ہو گئے ہیں، ہم شہید ہو گئے ہیں،
اور ہم ہمیشہ زندہ رہیں گے، اس لیے ان کو کوئی ملال نہیں ہوتا۔ تو یہ جو ہمارا پرچم ہے، در حقیقت یہ حسین ابن علی کے عمدہ مثال اور ان کی مردانگی کا پرچم ہے، بالکل اس کے مماثل ہے۔ اور جس طرح سوزش ہوتی ہے کسی پروانے کی، اسی طرح جو مجاہدین ہیں وہ اس کی محبت میں، جو اپنے دین کی ملت کی محبت میں جو جل کر یا شہادت ان کو نصیب ہو جاتی ہے، اس کا بھی یہ پرچم ہے۔ ٹھیک ہے، آخر میں ایک شعر کے ساتھ اس لیکچر کو ختم کرتے ہیں۔ چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیوں کی اطاعت نہ کر کبور۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اگلے لیکچر میں ملیں گے باقی جو اشعار ہیں ان کی تشریح کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔